बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आरजे कायनात खान और आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ मैं प्रोग्राम का आगाज करूंगी। आप लोग जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे और इस प्रोग्राम को सुन रहे होंगे और एंजॉय भी कर रहे होंगे। इस वक्त आप हमें फेसबुक पे लाइव देख सकते हैं। कमेंट्स के थ्रू हमें ज्वाइन कीजिएगा और डेफिनेटली मैं आपके कमेंट्स को रीड भी करूंगी। इट्सा 18th ऑफ मे, जिन्होंने फॉर द फर्स्ट टाइम ट्यून किया है उन्हें भी हम वेलकम करते हैं और जिन्होंने फॉर द लास्ट टाइम ट्यूनिंग की है हम उनका भी बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारा भरपूर साथ दिया। उम्मीद करते हैं कि आपका दिन बहुत ही खूबसूरत और अच्छा गुजरा होगा। इन केस अगर आपका दिन अच्छा नहीं गुजर रहा, I mean कि वो हुआ है जो कि नहीं होना चाहिए था, दोनों ही सूरतों में हम आपके साथ कर तो कुछ नहीं सकते, लेकिन इस घंटे के अंदर इस प्रोग्राम के थ्रू वी कैन डू इट कि हम कुछ ऐसा कर सकते हैं जो कि आपको अच्छा लगे और आपके अंदर पॉजिटिविटी लाए। इस वक्त 11:40 हुए जाते हैं। आप सबके लिए नेक तमन्नाएं हैं जो कि इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं और जो किसी मसरूफियत के तहत सुन नहीं पा रहे, उन सब के लिए नेक तमन्नाएं हैं कि हर आने वाला दिन गुजरे दिन से बहुत बेहतर हो। आमीन। मुस्कुराइए क्योंकि मुस्कुराने से आपकी फेस वैल्यू बढ़ती है। दूसरों की जिंदगियों में वैल्यू ऐड करना बहुत जरूरी है क्योंकि अपनी जिंदगी में तो हर कोई वैल्यू ऐड करता है। मुस्कुराकर माफ कीजिए, बर्दाश्त कीजिए और आगे बढ़ जाइए क्योंकि जिंदगी इसी का नाम है। तो नाजरीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले आपको अंदाजा हो गया होगा कि आज का मौजू किस हवाले से है। सो डेली लाइफ में भी इसकी बहुत ही इम्पोर्टेंस है। अपनी जिंदगी में इसको अडॉप्ट करें, हम बहुत से मसाइल से बच सकते हैं और यही हमारी जिंदगियों में पॉजिटिविटी लाती है, जो कि बहुत ही खुश आइन बात है। तो नाजरीन, हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ टॉलरेंस की, जिसको हम उर्दू जबान में बर्दाश्त करना कहते हैं। सो बेसिकली हम टॉलरेंस यानी बर्दाश्त को कुछ इस तरह से बयान करेंगे कि अगर हम किसी से बदला ले सकते हों, आप उससे बदला ना लें तो ये बर्दाश्त का अमल होगा। इसको हम टॉलरेंस कहेंगे। तो डेली लाइफ में भी ये कोशिश करें कि हम अपने इर्द गिर्द की तल्ख बातों और तल्ख रवैयों को बर्दाश्त करें। हो सकता है कि अगला बंदा डिप्रेशन में हो और कुछ बहुत ही मोहब्बत करने वाले गुस्से में बहुत सी तल्ख बात कह जाते हैं जो कि बहुत ही आपको नागवार गुजरती है। तो कोशिश किया करें कि लोगों के हालात को मद्देनजर रखते हुए लोगों की बातें सुना करें और बर्दाश्त किया करें और माफ कर दिया करें। तो आई एम श्योर इसके बाद के हालात आपको यकसा और मुख्तलिफ ही नजर आएंगे। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करना चाहूंगी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इनकी सीरत का एक पहलू मैं आपके सामने रखना चाहूंगी कि एक दफा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक गली से हुआ। तो एक बूढ़ी औरत जिसकी आम तौर पर कोई भी बात नहीं सुनता था क्योंकि वो जहनी तौर पर फिट नहीं थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस औरत ने बुला लिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफी देर खड़े रहे और पूरी तवज्जो के साथ बात सुनी। तो सहाबा करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी परेशान हो गए और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो हुजूर अकरम को कहा गया कि आप इतनी देर खड़े रहे, इसकी बातें सुनते रहे।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا خوبصورت انداز میں کہا، اس کی بات تو کوئی بھی نہیں سنتا، مجھے معلوم ہے، کیا اب میں بھی نہ سنوں؟ تو ہم نبی پاک کی ذات مبارک سے یہ سیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح وادی طائف میں لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے مبارک بھی خون سے بھر گئے، لیکن نبی پاک نے برداشت کیا اور صبر کیا اور ان کے حق میں دعا کی۔ انسانوں کو چاہیے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے یہ سبق حاصل کریں، جو لوگ دوسروں کے حق حقوق کو غصب کر لیتے ہیں ان سے قدرت انتقام لیتی ہے۔ اللہ کے ہاں بھی حقوق العباد کی کوئی بھی معافی نہیں ہے۔ انٹرنیشنل ڈے کی بات کریں تو برداشت کا عالمی دن 16 نومبر کو منایا جاتا ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ دنیا میں لوگوں کے اندر برداشت کی کمی ہوتی جا رہی ہے۔ لوگ ایک دوسرے کے نقطہ نظر اور اختلاف رائے کو سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں۔ اور یہ دنیا کے امن کے لیے ایک انتہائی خطرناک بات ہے۔ تو ہم اس بات کا موازنہ گزشتہ دنوں کی صورتحال کے ساتھ کریں گے کہ کیسے لوگوں کے حقوق کو پامال کیا گیا۔ حکومت نے جب عوام کے حق اور حقوق کی بات ماننے سے انکار کر دیا، جب ان کی رائے کو سمجھا نہیں گیا، ان کی آواز کو دبایا گیا، تو پوری کشمیری عوام اپنی آواز کو پوری دنیا تک پہنچانے کے لیے سڑکوں پر نکل آئی۔ اپنے حقوق جو کہ بنیادی حقوق تھے وہ حکومت سے لینے کے لیے سڑکوں پر نکل آئی، لیکن حکومت نے ان کی ایک نہ سنی، ان کی رائے کو سمجھنے کی کوشش نہ کی گئی۔ اس طرح لوگوں میں غصہ بڑھتا گیا اور ہر شہری اپنے حقوق کی خاطر سڑکوں پر نکل آئے اور ایک جنگ کی صورتحال دیکھنے کو ملی۔ اگر لوگوں کی بات کو سمجھا جاتا اور دونوں فریقین آپس میں مشاورت کرتے، ایک درمیانی راہ نکالتے، تو بہت سی چیزیں خود بخود ہی سالو ہو جاتی اور اتنی قیمتی جانوں کا نقصان نہ ہوتا اور اداروں کا احترام کیا جاتا۔ دنیا میں کوئی بھی لیڈر ہو، کوئی بھی سیاست دان ہو، کوئی بھی حکمران ہو، اس کا اصل حسن ہی قوت برداشت میں ہے۔ دنیا میں آج تک کوئی بھی شارٹ ٹیمپر اور کوئی بھی جذباتی انسان کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا، اور اسی طرح وہی ملک، وہی قومیں اور وہی معاشرے ترقی کرتے ہیں جن میں قوت برداشت ہوتی ہے۔ جن میں دوسرے انسان کی رائے، الفاظ اور اختلاف کو برداشت کرنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے۔ اور انفارچونیٹلی ہمارے ملک پاکستان میں اور اس کے معاشرے میں اس کی کمی آتی جاتی ہے۔
ہمارے ہاں اکثر سننے کو ملتا ہے میں تو غلط بات بالکل برداشت ہی نہیں کرتا یا کرتی. تو بھائی میں ان کو بتاتی چلوں کہ بات ہی غلط برداشت کرنی ہوتی ہے. کوئی اچھی بات کو کیوں ہی برداشت کرے گا؟ اچھی بات تو سب کو ہی اچھی لگتی ہے، بات غلط ہی برداشت کی جاتی ہے. تو پھر اس میں آپ کی بڑائی کیا ہے؟ آپ کا اس میں پلس پوائنٹ کیا ہے؟ اگر اور اگر آپ غلط بات نہیں برداشت کر سکتے تو کوشش کریں، اگر آپ کا اس طرح کا نظریہ ہے تو آج سے ہی اس نظریے کو بدلیں اور اپنے اندر چینجنگ لائیں. آپ سے گپ شپ کا سلسلہ جاری رہے گا. اب وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا اور ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.